अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। और मुमकिन तौर पे ये वॉइस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अहमद बलोच की बनाई आखिरी वीडियो आप तक पहुंचे, क्योंकि उसकी वजह ये है कि हाल ही में चंद वीडियोस ऐसी अपलोड की गई मेरी ही तरफ से, जिनके बायस शायद कुछ एसओपीज मुतासिर हुए और जिनके बायस शायद मुझे मुमकिन तौर पे रिस्ट्रिक्शंस का सामना करना पड़े। तो खैर हमने हमेशा हक सच की बात की है और मैं बहसीयत पाकिस्तानी अपने हर बहन भाई का और हर शहरी के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाता रहूँगा, चाहे उसके लिए मुझे कितनी ही क्यों ना सज़ा मिले। वो मेरा उठाना हक है और वो मैं अपना फ़र्ज़ समझता हूँ। इसलिए खैर मैं उसकी तफसीलात में इसलिए नहीं जाना चाहता क्योंकि अभी तक वो चीज़ें शकूक व शुबहात का शिकार हैं, तो मैं आपकी तरफ वो डायरेक्टली बात नहीं पहुंचा सकता। अगर मौका मिला तो ज़रूर पहुंचाऊंगा, लेकिन अगर आपने बहुत ज़्यादा खोज लगानी है और आप में से कुछ खोज लगाते भी हैं, आई नो दैट, और जिन्होंने खोज लगानी है वो चंद मेरी पिछली वीडियोस देख लें, उन्हें अंदाज़ा हो जाएगा। है आज जिस पे बात करनी है वो बड़ा अहम मामला है और वो अल अज़ीज़िया केस में जो नवाज शरीफ साहब हैं उनको आज अदालत में वो पेश हुए और अदालत से मुमकिन रिलीफ जो उन्हें दिया जाना था या मिलना था, नैब की अदम पैरवी की वजह से वो नहीं मिला और उस पर अदालत ने कुछ स्टेप्स लिए हैं। लेकिन आज के टॉपिक पे हम जो ये टॉपिक है इस पे बात नहीं कर रहे होंगे, हम बात कर रहे होंगे 2022 मार्च अप्रैल की, और जब ये मामलात हुए कि जो है वो इमरान खान साहब ने साइफर लहराया और उसके बाद फिर जो है उसके पहले ही ये जो नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट थी, आदम एतमाद की तहरीक, वो आई और फिर पंजाब असम्बली में जो कुछ हुआ वो सब कुछ आपने देखा और जीती जागती आंखों से सबने देखा। और तारीख किसी को ना तो भूलती है और ना ही भुलानी चाहिए, क्योंकि तारीख आपको जहाँ पे पुराना माजी याद करवाती है वहीं पे आपको कुछ ऐसी चीजें भी बता देती है कि जिसकी वजह से आप कल कलां को कुछ चीजें करने से मुफ्तात हो जाते हैं। खैर एनीवेज, जो लोग कल कलां को तहरीक इंसाफ के मुखालिफ थे बने और वो कह रहे थे कि हमने आइन की पासदारी का हलफ उठाया है, वो अब जो है वो मुस्लिम लीग नून को प्यारे हो रहे हैं। और उनमें से एक जो आपके साथ सामने तस्वीर चल भी रही है, चौधरी शुजात हुसैन, जब आपको याद होगा कि जब जरदारी साहब उनसे मुलाकात करने आया करते थे उनके घर पे, तो जो चौधरी शुजात हैं वो बड़ी चूंकि अलील हैं और ज़ईफुल उम्र भी हैं, तो इसलिए वो बैठ के ही आगे हाथ कर दिया जाता था। उनका हाथ भी बेसिकली उठाने की विल नहीं है उनमें, तो बेसिकली इसलिए वो आगे हाथ करवा दिया जाता था या कुछ कर लेते थे तो वो हाथ मिल जाता था। जरदारी साहब हों या फजल रहमान साहब हों, शहबाज शरीफ साहब हों, मरीम नवाज हों, तो ये सारी सूरत हाल हमने माजी में देखी। तो लेकिन अब जो कल की तनाजुर में बात करें, तो जब नवाज शरीफ साहब खुद चल के उनके घर गए तो उन्हें उनकी कुर्सी से भी उठाया गया और वो खड़े होके उनसे मिले भी। खैर मैं उस पर कोई जाती तनकीद पे नहीं जाना चाहता, लेकिन मेरा इस वीडियो का मकसद भी कहीं मुस्लिम लीग नून पे तनकीद करना नहीं। मुस्लिम लीग नून ने आमरीत के खिलाफ और बाकी सख्त तरीन दौर गुजारे हैं, उसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन मसला ये है कि अगर आप देखें तो कल कुछ ऐसी चीजें सामने आई कि उसमें तारिक बशीर चीमा, जो कि बेसिकली जो मुस्लिम लीग काफ थी उसको बंटवारे करने में एक अहम किरदार था उनका, और वो लेके चौधरी शुजात को अलग हो गए, फिर परवेज इलाही अलग हो गए, तो वो सारा कुछ आपने देखा। लेकिन उसका फल भी मिल गया, और वो फिर फल इस तरह मिला कि कौमी असम्बली की भी नशस्तें उन्हें मिल गई और तारिक बशीर चीमा को भी जो है वो सीट मिल गई। उसके अगेंस्ट PMLN जो है वो कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं करेगी। और इसी तरह पंजाब में भी यही होगा कि जहाँ पे
جو سیٹلمنٹ ہوئی ہے ان حلقوں سے مسلم لیگ نون کا امیدوار کھڑا ہی نہیں ہوگا۔ تو یہ ثمرات تھے جو مل گئے، اور اس کے علاوہ آج جو دوست محمد مزاری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے مسلم لیگ نون کے عہدیداروں سے، بالخصوص شہباز شریف صاحب سے، تو وہ بھی اسی ہی مطلب سلسلے کی ایک کڑی تھی کہ انہیں بھی بیسیکلی یہ کہا جا رہا تھا، اور یاد رہے گا آپ کو، اور میں یاد کروا بھی دوں کہ دوست محمد مزاری صاحب ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی تھے، اور انہوں نے جو کچھ وہاں پہ ہنگامہ رائی ہوتی رہی، جو کچھ وہاں پہ معاملات پیش آئے، اس میں دوست محمد مزاری صاحب کا ایک اہم کردار تھا، اور ایک آج خاتون نے بھی تحریک انصاف سے اپنی جو ہے وہ بستگی ختم کر کے پی ایم ایل این میں شمولیت کا اعلان کر دیا ہے، جس کی باقاعدہ پریس کانفرنس جو خواجہ سعد رفیق نے کی، اس میں وہ خاتون تشریف فرما بھی تھیں۔ تو خیر یہ تھے ثمرات اور یہ تھے معاملات جو کہ 2022 مارچ اپریل سے پیش آنا شروع ہو گئے، اور نتیجہ یہ نکلا کہ عمران خان صاحب کو نکال دیا گیا اور شہباز شریف آ گئے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک جو سلسلہ ہے، جیسے ماضی میں تحریک انصاف کو ایک باپ پارٹی بنانی پڑی، اور باپ جو ہے اب وہ ہے، میں تو ایسے الفاظ اپنی ویڈیوز میں استعمال نہیں کرتا، لیکن مطلب جو لاوارث اگر میں کہہ دوں تو شاید وہ کوئی مناسب لفظ ہوگا، جو باپ لاوارث ہو گئی، تو اسے بھی اب جو ہے پی ایم ایل این جو ہے اڈاپٹ کر رہی ہے، اور پھر جو نظریاتی لوگ تھے، میں بڑی ہی شرمندگی کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں کہ وہ بھی اب جو ہے یہاں اشاروں میں یا کنایوں میں کچھ باتیں کرتے ہیں اور اشاروں پہ چلتے بھی ہیں۔ تو ایسا سیاست میں نہیں ہونا چاہیے، اور ابصار عالم جیسے مطلب گاہے بگاہے اس حوالے سے ہمیں باقاعدہ طور پہ بتاتے رہتے ہیں کہ یہ سیاست جو ہے وہ ہماری مفلوج رہی اور مفلوج ہے۔ تو اس حوالے سے بہت سارے اقدام ایسے ہیں جو کسی نہ کسی نے اٹھانے ہیں، بلکہ ہر کسی نے اٹھانے ہیں، اور وہ جب تک نہیں اٹھائیں گے تب تک جو ہے وہ پاکستان میں اصل جمہوریت نہیں آئے گی، اور اصل جمہوریت نہیں آئے گی تو کوئی بھی نئی آنے والی حکومت شاید پورے 5 سال اپنے نہ کر سکے۔ اگر حکومت شاید 5 سال پورے کرتے تو شاید وزراء اعظم کی جو ایک طویل لسٹ ہے جو کئی سال چلے، لیکن کئی تو وزراء اعظم چند دنوں چند مہینوں کے لیے بھی آئے، تو یہ سلسلہ شاید نہ رک پائے، اور پھر پاکستان کہاں پہ سٹینڈ کرے گا، اور پاکستان کی ترقی کہاں پہ جائے گی۔ اور عادل شاہ زیب جو کہ خود مطلب ایک ہارڈ کارنر رکھتے ہیں تحریک انصاف کے لیے، تو وہ بھی یہ مانتے ہیں کہ اگر یہ ان چیزوں پہ نہ کنٹرول کیا گیا تو شاید ہم کبھی بھی سبق حاصل نہ کر پائیں گے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہمیں جو ہمارے سیاستدان ہیں انہیں کہیں نہ کہیں اپنا سٹینڈ بہتر کرنا ہوگا، ادروائز پاکستان کی ترقی جو ہے وہ شاید نہ ہو پائے، اور ہم جو کہ تو رہ جائیں۔ احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔